अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सीधी बात ओनली ऑन कैपिटल टीवी। मैं हूं बीनर सलीम और आज डेफिनेटली मंडे है, फ्रेश शो, लेकिन पुराने इश्यूज के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पुराने इसलिए क्योंकि वीकेंड के ऊपर बहुत हलचल रही और क्योंकि आप जानते हैं कि वीकेंड पे हमारा शो नहीं होता। आर बैड लक बट द गुड थिंग इज वी आर बैक और हम वही इश्यूज अपने अंदाज में डिस्कस करने वाले हैं विद द वेरी रिस्पेक्टेबल, द वेरी डायनामिक, द मैन इन अ रेड टाई, फारूक पटाफी साहब। अस्सलाम वालेकुम, आई वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच। भाई ऑल द एनर्जीज आर बैक आफ्टर द लॉन्ग वीकेंड। चले जबरदस्त भाई, इन लोगों से हम अपना तज्जिया लेते रहेंगे, रहनुमाई करेंगे मेरी। बिल्कुल जहां जहां मैं कुछ इधर उधर जाने की कोशिश करूंगी, कान पकड़ के सीधा नाक की सीट पर लेकर आएंगे वापस। कोशिश करते हैं कौन कामयाब होता है। ये मेरे साथ भटकते हैं कि मैं इनके पीछे लगती हूँ। टेलीफोन नंबर लिखिए 0518446222, रिपीट कर देती हूँ 0518446222। सीधी बात है हमारा स्काइप आईडी, कॉल कीजिएगा और प्लीज जब भी आप हमें कॉल करें, चाहे वो वीडियो कॉल हो चाहे ऑडियो कॉल हो, मैं कहना भूल जाती हूँ लेकिन क्या करें, मुझे लगता है कि आई हैव टू बी ए होस्टेस फॉर सम टाइम। जब मुझे आपको ये बताना पड़ता है, इंस्ट्रक्शंस देने पड़ते हैं कि टेलीविजन का वॉल्यूम आप बंद रखेंगे, नहीं तो बहुत हमारा वक्त ज़ाया होता है। आप जानते हैं कि जब फरूख बैठे हों और जब बीनश बैठी हो और बात हो रही हो और वक्त ज़ाया हो तो ये एक मिसाइल होता है हमारे लिए। जल्दी से आप हमारी टॉपिक हेडलाइंस जान लीजिए ताकि आपको पता चले कि हमने आज किन अहम इश्यूज पर बात करी। हुकूमत तेजी से मुज़ाकराती मराहिल तय कर रही है। कलअदम तहरीक तालिबान की जानिब से तमाम तर गैर संजीदगी और सियासी पैंतरों के बावजूद मुलाकात का वक्त तय हो ही गया कामयाबी पर, मगर फिलहाल किसी को इत्तफाक नहीं। अंदाजा इसी से लगाइए कि मुज़ाकराती खेल के सबसे बड़े खिलाड़ी इमरान खान और मौलाना फजलुर रहमान एन मैच के रोज अनफिट होकर खेल से बाहर हो गए। पाकिस्तान के अहम और सियासी एतबार से बड़े कद के लीडर इमरान खान पर तालिबान भी भरपूर एतमाद करते हैं। तालिबान की जानिब से इमरान खान को अपनी वकालत के लिए नामजद करना पूरे पाकिस्तान को हैरान कर गया। खान साहब का 2 दिन तक सोचना और फिर इनकार तालिबान को परेशान कर गया। और तालिबान से मुज़ाकरात करने हो या फिर हुक्मरानों पर जायज नाजायज तनकीद, मिनहसिल कौम हम हर काम में दखल देना कौमी फरीजा समझते हैं, लेकिन अगर कहीं कोई शख्स दिन दहाड़े किसी औरत को जानवरों की तरह पीटे तो बशमूल मीडिया सभी अफराद वीडियो बनाने और सिर्फ तमाशा देखने तक ही कनात करते हैं। सक्खर में पेश आया मौशरती बेहिसी का अलमनाक वाक़या। चलिए जनाब, काफ़ी हैवी डोज आपको मैंने बताया कि जो आज हम डिस्कस करने वाले अपने शो के अंदर क्या करें। भाई आवाम है पाकिस्तान की तो उनको इस तरह के मसाइल देखने ही पड़ेंगे, कुछ सियासतदानों की तरफ से, कुछ पाकिस्तान की आवाम खुद जो बोएगी वही काटेगी। डिस्कस करते हैं जी। सबसे पहले फारूक पटाफी साहब, बहुत ज़्यादा वक्त मैंने आपका खा लिया, जानती हूँ आप भी खामोशी से ज़्यादा देर नहीं बैठ सकते। जो 5 रुकन दिए हैं मुख्तलिफ सियासी जमातों की तरफ से तालिबान ने, क्योंकि अब जाहिर सी बात आप जानते हैं मुज़ाकरात का सिलसिला एक चल निकला है, तो क्या ये जो 5 रुकन हैं तालिबान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं? इससे मैं आगाज करना चाहूंगी क्योंकि इसके ऊपर भी एक लंबी चौड़ी बहस है। क्या ये 5 रुकन रिप्रेजेंट कर रहे हैं तालिबान? देखिए, सबसे पहले बात तो ये बिल्कुल नहीं कर रहे हैं। मेरे ख्याल में अगर हुकूमत की साइड से देखा जाए तो हुकूमत की तरफ से भी फ्रस्ट्रेशन जो है वो नज़र आती है, लेकिन हुकूमत चाहती है कि जो भी हो काम आगे चलना चाहिए। जहाँ तक बात है इमरान खान साहब की, तो मैं तो ये कहूँगा कि तालिबान ने जो है ना ये साबित कर दिया कि ना तो उनकी दुश्मनी अच्छी ना ही उनकी दोस्ती अच्छी। इमरान खान साहब को जितना बड़ा नुकसान दिया है, मेरे ख्याल में इमरान खान साहब को और उनकी पार्टी को इस वक्त पता नहीं चला। ये अल्लाह का शुक्र है कि इमरान खान साहब ने कम अज़ कम उस कमेटी में शामिल नहीं हुए। अगर वो हो जाते तो ना सिर्फ उनके बारे में जो तालिबान खान की बात है वो तकरीबन साबित हो जाती, बल्कि ही वुड हैव बिन एक्चुअली फ्रेम्ड, टोटली फ्रोजन इनटू द तालिबान नैरेटिव, और उनके साथ उनके जितने वोटर्स आज भी लॉयल हैं वो भी रेडिकलाइज होते जाते। खुदा न खास्ता कल अगर डायलॉग फेल होता है, उसके बाद ऑपरेशन होता है, तो इन लोगों का क्या स्टेटस होगा आप ज़रा सोच लीजिए। बहुत बुरा होने वाला था। शुक्र है बचत हो गई, इमरान खान साहब ने और उनके साथियों ने अकल के नाखून लिए और वो नहीं गए। मौलाना फजलुर रहमान साहब की मैं बात थोड़ी देर बात करूंगा, लेकिन इस वक्त जो मुझे बाकी 3 लोग नज़र आते हैं, मेरे ख्याल में मुफ्ती किफ़ायत साहब जो है उनको हटा के, उन्होंने भी मना कर दिया, फजलुर रहमान साहब का वो है। बाकी 3 साहिबान, जमात इस्लामी हिजरत कर चुकी है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से, अब वो इस्लामी अमारात ऑफ तालिबानिया में मौजूद है। ठीक है, इसी तरह से ये जो लाल मस्जिद वाले हमारे भाई साहब हैं वो भी हिजरत करके वहाँ पे जा चुके हैं। मौलाना समीउल हक को तो वैसे ही तालिबान का वो फादर ना कहिए तो गॉड फादर तो ज़रूर कह लीजिए। तो मेरे ख्याल में इस वक्त जो है
शायद सही रिप्रेजेंटेशन आ गई। जो फरूक, लेकिन जो तालिबान हुकूमती जो रुकन है, जो 4 रुकनी कमेटी जो हुकूमत ने दी है, वो हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रही है, क्योंकि हुकूमत उसको ओन करती है और वो डायरेक्टली मोहतरम प्राइम मिनिस्टर साहब को रिपोर्ट करेंगे। मेरा पहला सवाल पूछने का मकसद यही था कि जो 5 रुकनी कमेटी जो तासुर आ रहा है, जो कि आपने कहा कि नहीं है, मैं आपको कहानी सुनाऊं इसका, आपका सवाल मुझे समझ आ गया। रिपोर्ट किसको करेंगे? तालिबान को रिपोर्ट नहीं ये करेंगे? तालिबान को रिपोर्ट करेंगे, उनकी एक और कमेटी होगी 10 मेंबरान की, उसको रिपोर्ट करेंगे और फिर जाके गवर्नमेंट को रिपोर्ट करेंगे। बात ये है कि जब वो 4 रुकनी कमेटी तालिबान के सामने पेश की गई हुकूमत की, तो उनको इतराज़ ये था कि इसके अंदर कोई उलेमा नहीं बैठे, उनको इतराज़ था कि इसके अंदर फलां टेक्नोक्रेट्स नहीं बैठे जो उनको वो टेक्नोक्रेट समझते हैं। पहला उनका इंस्टिंक्ट था कि गवर्नमेंट से कहा जाए कि इनमें से लोग हटाए जाएं और हमारी पसंद के लोग लाए जाएं। मेरे ख्याल में जो पहले टिकर्स आपने देखे थे वो गलती नहीं थी, वो पहले ही दफ़ा में वो सजेस्ट कर रहे थे कि हुकूमत तब्दील करे। जब अच्छा खासा उस पर शोर मच गया और उनको पता चल गया कि ये एक्सेप्टेबल नहीं होगा, तो उन्होंने मेरे ख्याल में दूसरी कोशिश अपने साथ भी शामिल करने की कि अपनी कमेटी में शामिल कर लें, 10 रुकनी के अंदर ही कर लें। वहाँ पे भी अब इमरान खान साहब का आप सोचिए ना कि अगर वो तालिबान के नुमाइंदों के साथ बैठे हों तो इमरान खान साहब कैसा फील करेंगे, उनका क्या इमेज होगा। वो भी नहीं हुआ, तो अब ये मीडिएशन कमेटी उन्होंने बना दी है, विच इज़ प्रैक्टिकली अ फुटबॉल which is supposed to be a go between the government and the Taliban। और इस वजह से अफसोस की बात यह है कि डायलॉग का जो बेसिक कॉन्सेप्ट था ना, वो यहाँ फौत हो जाता है। उसकी वजह यह है कि डायलॉग होने थे हुकूमत और तालिबान के दरमियान। अब ना तो तालिबान को हुकूमत फेस टू फेस देख सकेगी उनकी कमेटी, ना तालिबान हुकूमत की कमेटी को देख सकेंगे। तो ये बड़े अफसोसनाक बात है। माय नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि इसके साथ एसोसिएटेड भी है, अगेन मुझे कंफ्यूजन हुई, मैंने कहा जी किससे पूछें जी, नॉक फरूक प्रतापी साहब से पूछते हैं। खबरों के मुताबिक अब तालिबान जो हैं वो 2 नए नामों पर गौर करें। एक तो जो इमरान खान साहब ने जो बैकआउट किया कि उन्होंने नई हामी भरी, और दूसरा मुफ्ती किफायतुल्लाह ने जो बैकआउट किया। ठीक है, मौलाना फजलुर रहमान साहब का तो समझ में आता है, लेकिन इमरान खान और मौलाना फजलुर रहमान साहब दोनों तालिबान से मुज़ाकरात के सबसे बड़े हामी थे। अगर कहा जाए कि प्रेशर ग्रुप्स थे तो इसमें कोई गलत नहीं होगा, आई कैन से दिस फ्रॉम दिस प्लेटफॉर्म। लेकिन जब वक्त आता है, जैसे कि मैंने अपने टॉपिक हेडलाइंस में भी कहा, मैच जैसे शुरू होता है तो दोनों के दोनों अनफिट हो गए। मौलाना फजलुर रहमान का समझ में आता है, आप उसके ऊपर बाद में भी डिस्कशन कर सकते हैं। इमरान साहब ने 2 दिन सोच विचार के बाद इनकार क्यों किया? देखिए, पहली बात तो ये है कि हमें जो खबरें आ गई थी वो ये थी कि जब पहली कॉल आई थी ना और नईमुल हक साहब के पास वो कॉल आई तालिबान की तरफ से, तो उस वक्त ही इमरान खान साहब का रिएक्शन आ गया था। लेकिन ज़ाहिर बात है कि ऑफ द कफ जो है वो शूट नहीं कर सकते थे वो, तो दे एक्चुअली वेंट फॉर डेलिब्रेशंस। उस वक्त भी जो है ये क्लियर था कि दे आर नॉट गोइंग टू बी पार्ट ऑफ दिस प्रोसेस। एक बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि इमरान खान साहब का जो इसमें शामिल होना है ना, वो किसी तरह से डायलॉग प्रोसेस को फ़ायदा नहीं दे सकता। मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ। मैंने तो उसी वक्त ट्वीट की थी कि खुदा के लिए ना जाना, ठीक है, मुझे ये लगा, खुशी है कि वो नहीं गए। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि अगर कोई उनको शामिल कराना चाहता है तो 2 बहुत बड़े नुक्ते आपके सामने आते हैं। एक बात तो ये है कि वो आपका दोस्त नहीं है, वो आपको ख़राब कर रहा है, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम जो है वो अब इस नहज पे पहुंच चुके हैं कि वो तालिबान को, ये TTP को दोस्त नहीं समझते, वो दुश्मन ही समझते हैं। बेशक आप दुश्मनों से अगर कोई हॉस्टेज टेकिंग कर ले, यहाँ पे आ जाए, तो उससे डायलॉग तो आपकी एडमिनिस्ट्रेशन को करना पड़ेगा, लेकिन जो है वो दुश्मन है। दूसरा जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है कि जो इमरान खान साहब हैं उनको ये भी रियलाइज़ करना पड़ेगा कि वो किस कंपनी में फंस गए हैं, कि जो उनके साथ ये हो रहा है कि आज उनको तालिबान जो कि पाकिस्तान तोड़ने वाले हैं, इमरान खान साहब हमारे नेशनल हीरो हैं, उनको उनके साथ शामिल कर दिया गया। जस्ट होल्ड दिस थॉट, इसके ऊपर मुझे एलैबोरेटेड गुफ्तगू करनी है, लेकिन इस वक्त जरा आवाम की आवाज़ शामिल कर लेते हैं जो कि हमारे शो की जान है। अस्सलाम वालेकुम जी, फर्स्ट कॉलर आज की सीधी बात के लिए। वालेकुम अस्सलाम मेरे भाई, कौन कहाँ से? आसिम जैदी बात कर रहा हूँ कराची से। जी आसिम भाई फरमाइए। मुझे एक चीज, इरफान सिद्दीकी साहब आप जो है मुज़ाकराती टीम के रुकन है और बहुत ही सीनियर सहाफ़ी हैं, ठीक है। मैंने उनका एक कॉलम पढ़ा है और मैं समझता हूँ कि मेरे लिए डूब मरने का मुकाम है कि मैं पाकिस्तानी हूँ और एक ऐसा शख्स, मैं सिर्फ उसके चंद इक़्तिबासात मैं आपको मुझे पता है कि आप किसका इशारा कर रहे हैं, लेकिन आप पहले सुन लीजिए। और ये ज़रूरी है आपको बता दूं कि वो जाली कॉलम है जिसकी आप बात कर रहे हैं,
ان کا آپ نے چیک کرنا ہے تو وہ کالمز جتنے بھی ہیں وہ جنگ کی یا ان کے اخبار کی ویب سائٹ پہ موجود ہے, وہاں جائیے چیک کر لیجئے. ان کا آخری کالم جو ہے نامینیشن سے پہلے آیا تھا اور اس میں فضل اللہ کی کوئی تعریفیں نہیں کی گئی. چلیں عاصم زیدی صاحب, آئی تھنک سو آپ جو پوچھنا چاہ رہے تھے, آپ کو اس کا پوائنٹ جو ہے وہ مل گیا. بہت بہت شکریہ کہ آپ نے کال کیا, تھینک یو سو مچ. آپ ہمیں دیکھتے رہیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری بہن بینش کیسی ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ہیں, اللہ کا شکر. میرے بھائی نام بتا دیجئے. امتیاز حسین بات کر رہا ہوں. جی امتیاز صاحب حکم. دیکھیں بات دراصل یہ ہم سب کے اندر ملک کی محبت ہے, اس لیے ہم لوگ کال کرتے ہیں اور آپ کے پروگرام میں شریک ہوتے ہیں. دیکھیں چاہے مذاکرات کامیاب ہو یا ناکام, پہلی تو دعا ہے کہ اللہ کرے کامیاب ہو جائے, اور اگر خدا نخواستہ کوئی اور بات بھی ہوتی ہے تو ہر سائڈ سے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بے گناہوں کا خون ہرگز نہ بہے. اور جن لوگوں نے مذاکرات کا ساتھی بننے سے انکار کیا ہے, اگر مذاکرات کامیاب ہو گئی تو وہ بہت پچھتائیں گے, کیونکہ ان کو چاہیے تھا کہ پاکستان کے ہاتھ کو مضبوط کرو اور امن کا جھنڈا سب مل کے لہراتے. اور جو خواتین کے ساتھ بےہودگی ہوئی ہے اس کے لیے سرعام اس کو سزا دینی چاہیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ امتیاز صاحب کہ آپ ہمارے پروگرام کا حصہ بنے, ڈسکشن کرتے ہیں, آپ ہمیں دیکھتے رہیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی. اچھا جی, مجھے میری بات پوری سن لیجیے گا. میں سنوں گی لیکن آپ نام بتا دیجیے سر, نام بتائیے. جی میں ابو ذر غفاری ناروال. جی فرمائیے. جی پاکستان کوئی بے آئین سرزمین نہیں ہے اور ہم سب مسلمان ہیں. مجھے صرف سارے مذاکرات کرنے والے صرف یہ بتا دیں کہ کس قانون اور کس شریعت کے تحت یہ 60,000 شہداء کے وارثان سے پوچھے بغیر مذاکرات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. معاف کرنے کا اختیار شریعت میں بھی اور پاکستان کے قانون میں بھی صرف وارثوں کو ہے. یہ وارثوں سے پوچھتے کیوں نہیں ہیں؟ جن کے گھر میں لاشیں آئی ہیں ان سے کوئی پوچھتا نہیں, اور جن کے گھر میں ایک بھی لاش نہیں آئی وہ مذاکرات کرنے جا رہے ہیں. کشمیر پہ بھی مذاکرات حرکت المجاہدین سے کر لیں اور جماعت اسلامی سے کر لیں. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ جنازوں میں یہ جاتے نہیں ہیں اور کسی سے جا کے افسوس یہ کرتے نہیں, اور مذاکرات کے لیے سارے جو ہے وہ چوروں کی جماعتیں ملی ہیں اور مذاکرات کرتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے ابوذر صاحب, آپ کا سوال, آپ کا پوائنٹ ہم تک موصول ہو گیا. ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے, بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے تو ڈیفینیٹ بتافی صاحب آپ ہی سے آغاز کریں گے تاکہ آپ کو مزید کلیئرٹی ہو جائے. اب اسی میں پھنسے ہوئے ہیں, اب تو مذاکراتی ٹیم بھی بن گئی ہیں, آگے بڑھتے ہیں, دیکھیں کسی بندے چڑھ جائیں یہ سب چیزیں. ملتے ہیں بریک کے بعد. کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بڑھتے ہیں آپ کے سوالوں کے جواب کی طرف. جی فاروق صاحب, جو ابو ذر نے فرمایا ایک ریکیپ بھی ہو جائے گا کیونکہ میں خیال سے وہ اس چیز سے آگے بڑھ نہیں پائے. پوائنٹ ان کا بہت ویلڈ ہے, ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ایڈریس کیجیے. ابھی تک جتنے بھی پوائنٹس ہم نے سنے ہیں ابو ذر غفاری صاحب, میرے خیال میں سب سے زیادہ آپ کا ویلڈ پوائنٹ ہے. جو ریاست ہے, خیر صدر پاکستان کو تو خیر آخری ایک حق حاصل ہوتا ہے کہ وہ کسی کو ویو کر دے, لیکن اصل میں جو قصاص اور دیت کی فلسفی ہے جو کہ اسلامی قانون ہے اس کے تحت صرف اور صرف جو ہے وکٹمز کی فیملیز کو جو ہے نا یہ اجازت ہوتی ہے. جس وقت اے پی سی ہو رہی تھی اس وقت کم از کم میڈیا میں بیٹھ کے میں تو یہ شور مچا رہا تھا کہ اے پی سی میں ان لوگوں کو بھی شامل کر لو, لیکن باہر کیف اے پی سی میں جو لوگ آ گئے اس کا ایک کنسنسس ہو گیا. میں آپ کو ایک بات بتانے جا رہا ہوں, میرا اپنا یہ بار بار خیال جو میں پہلے بھی اظہار کر چکا ہوں, مختلف چینلز پہ کر چکا ہوں, کہ یہ جو ونڈو ہے نا ڈائلاگ کی وہ بہت لیمیٹڈ ہے. اور یہ جو حرکتیں طالبان نے کرنا شروع کر دی ہے, اس کو لگا دیا اس کو لگا دیا, اپنے ساتھیوں کو گندہ کرتے جا رہے ہیں جس طرح سے, تو اس سے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ان کی سیریسنس مجھے نہیں نظر آ رہی. اگر یہ 1 مہینے میں ایگزاسٹ ہو جاتا ہے, اس کو ایگزاسٹ ہو جانے دیں, کیونکہ کم از کم اتمام حجت تو ہو جائے گی. اگر کہیں کوئی کامیابی ہو گئی تو یہ یاد رکھیے گا کہ کسی کا خون کسی پہ معاف نہیں ہونے جا رہا. اگر یہ ہوتا ہے تو پھر ریاست کا قانون آئین کی کوئی ویلیو نہیں رہ جاتی. اس لیے جو ہے یہ سوال دل سے نکال دیجئے. جو شہداء ہیں وہ ہمارے ہیروز ہیں, وہ ہمیشہ ہمارے ہیروز رہیں گے. جنہوں نے ان کو مارا ہے وہ چاہے جتنے بھی سولوشن لے کر آ جائیں وہ آپ کے ہمارے دوست نہیں ہو سکتے ہیں. وہ ایک ریلکٹنٹ جو ہے دشمن ہوں گے جن کو شاید آپ ڈیگریڈ کرنے کے لیے ان سے بات کریں اور کچھ نہیں. چلیے آگے بڑھتے ہیں. یہ عمران خان صاحب کے بارے میں, مولانا فضل الرحمان کے بارے میں ہم ذکر کر رہے تھے کہ وہ جس طرح سے کمیٹی کا حصہ بنے. ایک پہلو اس کا یہ ہے کیونکہ عمران خان صاحب متعدد بار یہ کہہ چکے ہیں, اور خاص طور پر ریسنٹلی نیشنل اسمبلی کے فلور پر جب یہ اناؤنسمنٹ ہوتی ہے تو عمران خان صاحب یہ فرماتے ہیں کہ جو مذاکرات ہیں دہشت گردوں کے ساتھ, طالبان کے ساتھ, وہ اوپن ہونے چاہیے اور سب کو پتہ ہونے چاہیے کیا مذاکرات. اگر عمران خان صاحب اس پیشکش کو
एक्सेप्ट कर लेते कि तालिबान की तरफ से वो उनको रिप्रेजेंट करते ताकि मुज़ाकराती अमल आगे बढ़ सकता, तो शफाफियत और उसकी जो ओपननेस है वो सामने आ जाती। एक पॉइंट ऑफ व्यू इसका ये भी है। Do you agree with this? नहीं, नॉट एट ऑल, टोटली नॉट। बात ये है कि मैं दोनों साइडों पे बैठ के बात नहीं कर सकता। अगर आपकी जगह पे मैं भाग के उधर बैठूं बात करूं, फिर मैं इधर से आके करूं, तो दिस इज नॉट पॉसिबल। इस वक्त जो रुस्तम शाह मोहम्मद हैं वो पीटीआई की नॉमिनेटेड है, जो कि गवर्नमेंट की कमेटी से। दूसरी साइड पे क्या करेंगे ये लोग जाकर बैठकर? नहीं हो सकता, ये प्रैक्टिकल ही नहीं है। दूसरी बात ये है कि ये मीडिएशन कमेटी का जो अभी से ही शुरू हो गया, आपने दो बंदों के नाम लिए थे, आपने जो असल मजेदार बात थी वो तो जिक्र ही नहीं किया, किन लोगों के नाम सजेस्ट हो रहे हैं। और यह मकबूल जान साहब का जिक्र हो रहा है और अंसार अब्बासी साहब का जिक्र हो रहा है। ये इमरान खान साहब को और उनको रिप्लेस करेंगे। अगर सोचिए कि ये वो लोग हैं जो कि बार बार प्रो डायलॉग बात करते हैं, अगर आपने उनके ऊपर अपनी स्टैंप लगा दी तो आप उनका नुकसान कर रहे हैं। दिस इज नेगेटिव पॉलिटिकल मार्केटिंग। मेरे ख्याल में पता नहीं जो इनके विक्टिम बन रहे हैं उनको एहसास नहीं है कि उनके साथ क्या हो रहा है। मैं ये कहता हूँ कि एक होता है खुदकश हमला और एक होता है इमेज पे खुदकुश हमला। मेरे ख्याल में इमरान खान साहब के इमेज पे तालिबान ने जो है खुदकुश हमला कर दिया। मौलाना फजलुर रहमान साहब बड़े बच गए, एक साइड पे हो गए। लेकिन जहाँ तक बात है ये बाकी दो साहिबान, मेरे ख्याल में अंसार अब्बासी साहब की मैं बात सुन रहा था और कहा गया कि जी मुझे जो है अगर न्यूट्रल हो प्लेटफॉर्म तो मैं आने में तैयार हूँ। खुदा के लिए सहाफ़ियों को जितना ज़्यादा हो सके, चाहे सिंपथीज जहाँ भी हों, नहीं आना चाहिए ऐसे प्रोसेस में। मेरे ख्याल में वो कंफ्यूजन बढ़ेगी। इमरान खान साहब ने अच्छा फैसला किया कि वो जो है इस प्रोसेस का कम अज़ कम उस साइड से हिस्सा नहीं बने। लेकिन मुझे ऑनेस्टली जिस वक्त से ये मीडिएशन कमेटी आई है कि गले से नहीं उतर रही है और हलक से नहीं उतर रही है, और मुझे लगता है कि अगली साइड से सीरियसनेस नहीं है। मैं एक बात आपको जरूर और कह दूं, और वो ये है क्योंकि फिर जो आगे मैं बोलूंगी शायद वो आपके हलक से ना उतरे। चले कोई मसला नहीं है। मैं आई बिलीव इन टोटल प्लूरलिज्म। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि जब मैं कहता हूँ ना कि एक महीने से ज़्यादा टाइम नहीं, उसकी दो वजह हैं। उसकी एक वजह मैंने पहले भी बताई थी कि मौसम की जो हालात है ना वो जंगी नहीं है इस वक्त। तो जो लोग ऑपरेशन के बहुत बड़े सपोर्टर हैं वो कहते हैं चलो ठीक है एग्जॉस्ट करने दो, ठीक है। दूसरी साइड पे अफगानिस्तान जहाँ फजलुल्लाह बैठा हुआ है, वहाँ पे अफगानिस्तान के अंदर हुकूमत चेंज होने वाली है, वहाँ इलेक्शन आने वाले हैं। अमेरिका के डायलॉग अगर तालिबान से, अफगान तालिबान से शुरू हो गए तो इस तालिबान के लिए वहाँ पे ज़मीन तंग हो जानी है। अगर ये सोचें कि इनके साथ जो होने जा रहा है ना, अगर ये प्रोसेस फेल हो गया तो इनको औकात में आना चाहिए और इनको बिल्कुल सीधे बैठ के कहना चाहिए डायलॉग करो, क्योंकि उसके बाद ज़मीन वाकई, मैं झूठ नहीं बोल रहा, इन लोगों पे बहुत तंग होने वाली। चलें जी, मेरा दूसरा पहलू ये है कि जब तालिबान ने इमरान खान का नाम पुट फॉरवर्ड किया, 2 दिन की सोच विचार के बाद इमरान खान साहब ने उसको डिक्लाइन कर दिया, ठीक है। जो शाह महमूद कुरैशी साहब है वो सामने आते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक स्टेटमेंट सामने आती है कि उन्होंने कहा कि हम हर तरह से उनके साथ हैं मुज़ाकराती अमल को लेकर के, मुज़ाकराती अमल के। लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रही है कि जब आप साथ हैं, जब तक आप अमली तौर पर उसका हिस्सा नहीं बन सकते, तो तब तक आप किस तरह से अपनी सपोर्ट दे रहे हैं इस पूरी चीज़ को। क्योंकि इमरान खान साहब ने जो 2 दिन सोच विचार के लिए लिए और ये कहा कि हम शुक्रिया अदा करते हैं, आज शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा, आपने भी गालिबन सुना ही होगा कि हम शुक्रिया अदा करते हैं कि तालिबान ने हम पर एतबार किया, लेकिन हम जो है नहीं कर सकते, हम माजरत करते हैं इस चीज़ के लिए। मैं ये पूछती हूँ कि क्या तालिबान ने ठीक किया जिस वजह से उनका शुक्रिया अदा किया जा रहा है? पहले ये बता दीजिए, फिर मैं दूसरा क्वेश्चन मांगती हूँ। मेरे ख्याल में देखिए, एक बात तो ये है कि दे आर टू क्लोज टू द प्रॉब्लम। केपी में उनकी हुकूमत है, ठीक है, और तालिबान जो है उनके अमलदारी और उनकी हरकतें तो आपको पता है कि वो किसी के ऊपर भी अटैक कर सकते हैं। तो इस वक्त कोई भी फरीक जो है वो इस सूरत में नहीं है कि वो ओपनली कह सके कि यार ये तो बकवास हो रहा है, ये तो खिलवाड़ हो रहा है। तो इसलिए, और वैसे भी जाहिर बात है कि इन लोगों ने ही तो ये पिच बनाई है ना कि डायलॉग होना चाहिए। आज वो कहते हैं इसी पिच को उखाड़ दें, तो जैसे फजलुर रहमान साहब करने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर पिच नहीं बचती तो डायलॉग भी नहीं बचता है। चलें, मुझे लाइव कॉलर्स की तरफ बढ़ने दीजिए। दूसरी बात भी करते हैं, ये टॉपिक अभी ओपन है क्योंकि अभी मेरा जो मेन मुद्दा है वो अभी आज आना आपको है। हैरत नहीं हो रही कि मैं इमरान खान साहब को डिफेंड कर रहा हूँ? यार आपको तो खुश होना चाहिए कि मैं पता नहीं क्या जमहूरी बात कर रहा हूं। एक पहलू के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं भी उन्हें डिफेंड करूंगी, वापस आके बताती हूँ। अभी पहले मैं आप लोगों से कनेक्ट कर लूँ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी मेरे भाई, कौन कहाँ से क्या कहेंगे? जावेद यूसुफ कराची से। जी जावेद। हाँ जी, मैं ये बात करना चाहता हूँ कि ये अमन की जो बात हो रही है, जो अमन की बात कर रहे हैं, 60,000 लोगों की जान चली गई और किस तरह से उनको छिछड़े उड़ा दिए गए बम्बों से, और उनके घर वालों से किसी ने कभी जाके पूछा कि अमन की बात करें? अच्छी बात है, अमन होना चाहिए।
आगे जाती हैं। समझ गए जावेद साहब, माजरत चाहती हूँ, थोड़ा सा वक्त कम है, आपका इसका सवाल जवाब हमें दे पता दिया चल गया, बिल्कुल हमने जवाब इसको मैंने दे डिस्कस दिया कर लिया है। आप रिपीट पे हमारा शो देखिएगा तो आपको डेफिनेटली इसका जवाब मिल जाएगा, नहीं तो मुख्तलिफ वेब्स अवेलेबल होगा। एक छोटा सा ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो डेफिनेटली सवालों की बौछार जारी रहेगी आपकी तरफ से भी और मेरी तरफ से भी। फरूख प्रताप साहब, स्टे विद अस। चलिए जनाब, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं, मजीद आप लोगों से बात करते हैं। इससे पहले कि मैं फरूख की तरफ बढ़ूँ, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी मेरे भाई। जी अब्दुल हमीद बोल रहा हूँ फैसलाबाद से। जी बोलिए। बीस साहब, मेरा छोटा सा एक सवाल नहीं गुजारिश है। जी ये मुज़ाकरात हो रहे हैं, खुदा करे कामयाब हो। ठीक है। जी दूसरी बात ये है कि हमारी अदलिया में इंसाफ नहीं, हमारे गांव की सड़कें हैं, 3.5 साल से अदालतों ने स्टे दिया हुआ है सरकारी सड़कों पे। अगर अदालतों का रवैया यही रहा तो हम मजबूर होकर तालिबान की हमायत में मजबूर हो जाएंगे। ये ना करें अब्दुल करना हमीद चाहिए। साहब, ऐसे ना मायूसी की बातें ना करें। चलें, बहुत शुक्रिया, इस प्लेटफॉर्म से आपकी आवाज़ उठ गई है। जो भी साहिब इख्तिदार हैं, जो भी कंसर्न लोग हैं, अगर आप सुन रहे हैं प्लीज़ इनका मसला हल करें। ये इतनी मायूसी नहीं फैलनी चाहिए पाकिस्तान की आवाम में। अस्सलाम वालेकुम। जी मेरे भाई, तबीयत ठीक है आपकी? नाम बताइए। मैं जाकिर बोल रहा हूँ जी। जाकिर साहब जी। पताफी साहब से मैं एक दो गुजारिशात करना चाहता हूँ, मुझसे सवाल पूछना चाहता हूँ। पताफी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, क्या हाल है आपका? सर साहब ठीक ठाक हैं। आप बड़ी माकूल अंदाज से बोलते हैं और बड़ी मारूजियत से आपका तजिया है। एक दो गुजारिशात पेश करना चाहता हूँ, अगर आपको नागवार न लगे तो। हुक्म कीजिए। एक तो आप इमरान साहब के हवाले से दिफा कर रहे हैं, अगरचे आपकी तहरीरें हम पढ़ते हैं एक्सप्रेस ट्राइब्यून में, बड़े माकूल अंदाज से आप लिखते हैं। और ये इमरान साहब की बात कर रहे हैं कि इमेज पे उनका अटैक हुआ है। मेरे ख्याल में तो इमरान साहब जो कुछ चाहते थे आज भी आपकी नज़र से गुजरा होगा। तालिबान तहरीक इंसाफ वाले कह रहे हैं कि हम तालिबान ने जो हम पर एतमाद का इजहार किया है हम उसको सराहते हैं। तो इमरान साहब तो पूरी तरह पहले तो सिर्फ कहते थे ना कि तालिबान खान है, तो वो नागवार बात गुजरती थी उनके लोगों को। अब तो पूरी तरह वो एक्सपोज हो गया है। जाकिर साहब, आपका मुद्दा पता चल गया है, बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमें ऑन एयर देखिए, बिल्कुल इस बारे में बात करते हैं। फरूख साहब ये देख लीजिए, ये मैं जो आपसे मेकअप रूम में भी कह रही थी ना, परसेप्शन प्रिवेल्स। और इससे पहले कि आप इसका एलैबोरेटेड आंसर दीजिए, इसके साथ मेरी भी एक गुजारिश है, एक कमेंट जोड़ लीजिए। ये जिस तरह से जाकिर साहब ने फरमाया कि जी इमेज के ऊपर जो अटैक है और ये शायद वो यही चाहते थे, जो बोया है वही काटे हैं और एक्सेट्रा एक्सेट्रा इस तरह की बातें, इन लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये क्यों कहा कि हम इसको अप्रिशिएट करते हैं? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तालिबान कि इस एक्ट को कंडेम नहीं कर सकती थी कि आफ्टर ऑल इमरान खान साहब एक नेशनल लीडर हैं? और जहां से मैं देख रही हूं, मुझे उनसे कोई इख्तलाफ नहीं, उनकी पॉलिसीज से इख्तलाफ जरूर है, लेकिन वो सिर्फ पॉलिसीज की हद तक है। लेकिन आज इस प्लेटफॉर्म से मैं इमरान खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में जरूर कहना चाहूंगी कि पाकिस्तान की कोई भी पॉलिटिकल पार्टी या पाकिस्तान का कोई भी नेशनल लीडर ये नहीं हो सकता कि वो पाकिस्तान की तरफ से ना बैठे। जैसे मैंने बोला परसेप्शन प्रिवेल्स, जैसे बहुत से लोग समझ गए थे कि शायद इमरान खान साहब तालिबान में से हैं, उसी तरह तालिबान भी शायद ये समझ गए थे। तो इमरान खान साहब ने इसको कंडेम क्यों नहीं किया? आपने नहीं किया, मैं करती हूँ इस प्लेटफॉर्म से कंडेम। फरूख मुताफी साहब ओवर टू यू। मैं कंडेम करती हूँ इस चीज को। आपने कर लिया कंडेम, लेकिन सबसे पहले तो मैं जाकिर साहब की बात का जवाब दे दूं। जाकिर साहब, बात ये है कि इमरान खान साहब जो पॉलिसी लेके चल रहे हैं उसका क्रिटिक जो है वो मैंने बाहर टेलीविजन पे किया है, बल्कि उनके सामने भी बार बार किया है। लेकिन इशू ये है कि इस वक्त जो सबसे ज़्यादा परेशान कुन बात है वो इमरान खान साहब या उनकी पार्टी नहीं है, बल्कि वो मासूम हमारे बहन भाई हैं जिन्होंने उनके लिए वोट किया है। और जो इमरान खान साहब के मुंह से निकली हुई एक एक बात को जो है वो हरफ आखिर समझते हैं। मैं ये मुझे ये परेशानी थी कि अगर वो इस कमेटी में बैठ गए और खुदा ना खास्ता कल डायलॉग फेल हो गया तो वो लोग भी उसी तरह रेडिकलाइज ना हो जाएं और तालिबानाइजेशन की तरफ ना चले जाए। तो मेरे ख्याल में ये इंपॉर्टेंट था। यहाँ पे क्रेडिट इज़ ड्यू कि इमरान खान साहब नहीं बैठे। अगर वो बैठते तो अपना तो नुकसान करते, मुल्क का जितना नुकसान कर जाते वो आप सोच नहीं सकते। जहाँ तक बात आप कर रही हैं, मैंने आपको पहले बताया कि इज़ टू क्लोज टू द प्रॉब्लम। और इस वक्त अगर वो करते हैं
تو प्रोसेस को उनके ख्याल में नुकसान होता है, इसलिए कंडेम नहीं किया। इसलिए एक सरसरी सी बात है, बहुत बहुत शुक्रिया जी, हम नहीं बैठना चलिए धमाकों को कंडेम नहीं करते, धमाकों को कंडेम करते थे लेकिन तालिबान को उस टाइम पे कंडेम नहीं करते थे, लेकिन इस टाइम पे तो करना चाहिए ना। आफ्टर ऑल ही इज अ नेशनल लीडर, तो उनकी फॉलोइंग है। देखिए पता क्या, मैं आपको एक बात बताऊं, ये जो बातें हैं ना कंडेम शंडेम करने की, उससे कुछ होना नहीं है। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जैसे वो ड्रोन हमला आया था हकीमुल्ला महसूद पे, और अगर वो ड्रोन हमला ना हुआ होता, डायलॉग होता, आपको लगता है वो कामयाब हो जाता? आई डोंट थिंक सो। अगर ना होता तो ये जितने लोग फारूक पताफी साहब, रुक जाए ना, मैं डे वन से ये चीज लेकर के चल रही हूँ कि मुज़ाकरात कामयाब होने के चांसेस बहुत कम है। मेरी नजर से देखें तो जीरो है। आप फिर मेरी बात भी समझिए ना, अगर ये बात जो है हकीमुल्ला महसूद ना मरा होता और ये डायलॉग जो है एग्जॉस्ट हो गया होता, तो ये जितने लोग बैठ के कहते हैं डायलॉग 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 डायलॉग, वो लोग क्या आज भी कर रहे होते? ना कर रहे होते, क्योंकि एक्सपोज हो गए होते। इस वक्त इस प्रोसेस का कंप्लीट होना इसलिए जरूरी है कि अल्लाह करे, पहली तो बात ये है कि मुमकिनात जो है ना, नामुमकिनात भी कभी मुमकिन हो जाती है। अगर डायलॉग हो जाता है कामयाब तो फाबिहा, अगर मुल्क में अमन आता है और लोगों की जानें बचती है तो बहुत अच्छी बात है। वरना जो लोग कह रहे हैं कि जी डायलॉग ही एक ऑप्शन है, उनकी तो ज़बान बंदी हो जाएगी। तो इसलिए इस वक्त इस प्रोसेस को चलने दें। ड्रोन हमले हमें नहीं करने चाहिए प्रोग्रामों में बैठ के। मुझे अगले टॉपिक पे बढ़ना है, फजलुर रहमान के बारे में हम लोग उसको मौलाना फजलुर रहमान साहब, हाँ। मुझे उनकी 2 रीजंस पता है कि वो क्यों ऐसा कर रहे हैं। भाई जाहिर सी बात है, ना उनको हुकूमती तरफ से बिठाया गया, ना उनको तालिबान की तरफ से बिठाया गया, तो वो अगर इस प्रोसेस का हिस्सा नहीं बन रहे, एक बात है। आपके पास क्या लॉजिक है? मेरे ख्याल में हुब्बे अली से ज्यादा बुग़्ज़ माविया का मसला है। इमरान खान साहब के वो बेसिक चैलेंजर हैं, वो इमरान खान साहब को चैलेंजर समझते हैं। इमरान खान साहब की तरफ कॉन्फिडेंस आ गया, हुकूमत से भी, अपोजिशन से भी, या अपोजिशन नहीं, तालिबान की तरफ से। और दूसरा जो समीउल हक साहब हैं, जिनका उनके साथ 36 का आंकड़ा है, बहुत पहले से है ये मसला, उनको भी नॉमिनेशन मिल गई। तो उसके बाद मेरे ख्याल में थोड़ी दिलजली होना तो पॉसिबिलिटी है ना जी, कि उनको रखा गया। लेकिन बात ये है कि समीउल हक हों, मौलाना फजलुर रहमान साहब हों, उनका रिबटल तो एक है कि 6 महीने हमने आपके आसरे पे गुजारे हैं कि डायलॉग कुछ आप करा देंगे, 2 बंदे मरे, उसके बाद आपने कहा डायलॉग नहीं हो सकते। अब जो है कोई नई ऑप्शन कोई वो करना है। जो समीउल हक हैं, मौलाना समीउल हक हैं, वो तालिबान की तरफ से आए ना, वो हुकूमत की तरफ से तो नॉमिनेट नहीं हुए। तो इसलिए हुकूमत को आप वो ना कीजिए। हुकूमत की तरफ से जो 4 बंदे थे, उनके ऊपर मैं समझता हूँ सबसे बड़ा वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ये है पाकिस्तान की तरफ से होना चाहिए कि तालिबान को उन पे एतराज़ है। इसके अंदर रुस्तम शाह मोहम्मद साहब जो है, उनके बारे में सवालात बहुत खड़े होते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि वो बड़े करीब हैं अफगान तालिबान के। लेकिन उसके बावजूद जो टीटीपी वाले लोग हैं ना, मेरे ख्याल में उनको अगर तकलीफ थी रुस्तम साहब से और मेजर आमिर से, तो मेरे ख्याल में कुछ तो दम होगा ना, कुछ तो ये रियासत पाकिस्तान के साथ होंगे। ठीक है, मैं समझ गया। मुझे अगले टॉपिक की तरफ बढ़ने की इजाजत दीजिए, क्योंकि एक ऐसा टॉपिक है जो वाकया है जो कि कल पेश आया, बहुत ही इंसानियत सोच वाकया, जिसको मुझे आज मजबूर हो गई कि लेना पड़ेगा, क्योंकि मैं इसको इग्नोर नहीं कर सकती। हमारी कौम का ये मसला है कि एक सेंसिटिव बटन पे उनके हाथ आ जाता है, लग जाता है, और पता नहीं एकदम से क्या होता है कि उनके शायद एहसासात एकदम से उजागर हो जाते हैं। हर एक मामले में इंटरफेयर करना उनका कौमी फरीजा बन जाता है, चाहे वो किसी सियासतदान की लान तान करनी हो, चाहे किसी सियासी इशू पे बात करनी हो। किसी एक्ट्रेस ने किसी से शादी कर ली है, उसको भी हम अपने गली कूचों मोहल्लों में टेलीविजन प्रोग्राम्स में डिस्कस करते हैं। लेकिन सखर में एक मौशरती बेहिसी का वाक़या पेश आया। मनाजर आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं, कल पूरा दिन ये टीवी पर चलते रहे, सबने तमाशा देखा और बस इसी पे कनात कर ली, बशमूल मीडिया पर्सनल्स। जी हाँ, मैं मीडिया पर्सनल्स का भी जिक्र कर रही हूँ, जिन्होंने फुटेज बनाई। क्लीन फुटेज आई थी, यहाँ पर साफ वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता था एक शख्स एक औरत को बहुत बुरे तरीके से ट्रीट कर रहा है, जानवरों से सलूक कर रहा है। और इस पे भी लंबी चौड़ी बहस थी कि मीडिया का किरदार क्या होना चाहिए, क्योंकि लोग ये कह रहे थे कि अगर ये फुटेज नहीं बनाई जाती तो मामला सामने कैसे आता। मामला सामने आना ज्यादा जरूरी था कि इस वक्त उस आदमी का हाथ रोकना जरूरी था कि अरे भाई क्या कर रहे हो। उस औरत के माथे पर तो नहीं लिखा था ना कि उसकी बीवी है, और अगर बाद में पता चला कि उसकी बीवी है तो हाथ रोक कर यही कह देते कि घर का मामला है, 4 दीवारी में इसको करो। फिर ये भी 4 दीवारी में ये तो ना करो ना यार। हाँ, इतना खतरनाक काम किया। एक और चीज मुझे कहनी दीजिए ताकि फिर आप इसके ऊपर मुकम्मल अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे दें, क्योंकि मैं बहुत भड़ास निकालने वाली हूँ, मेरा भी सेंसिटिव बटन दब चुका है निकालना चाहता हूँ। उन्होंने ये कहा, ये बाद में सामने आया जब पुलिस ने उसको पकड़ा, उस वक्त किसी ने पुलिस को नहीं बुलाया, ना मीडिया पर्सन्स ने, किसी ने भी नहीं बुलाया। अब आज पुलिस डेवलपमेंट ये है कि उसको कस्टडी में ले लिया गया है और ये कहा जा रहा है कि वो शख्स कहता है कि मेरी बीवी का दिमागी तवाज़ुन खराब है। दिमागी तवाज़ुन बीवी का खराब था, लेकिन जानवरों से और पागलपन का जो मुजाहिरा है वो शख्स करा था। योर टेक, ये मौशरती बेहिसी नहीं तो क्या है? पहली बात तो ये है कि ये इन्हतात दिखाता है कि हमारा माशरा कितना गिर गया है। यार बात सुने, इस्लाम के नाम पे हम चलते हैं ना, ये जितना सो कॉल्ड हर चीज़ को जस्टिफाई करते हैं इस्लाम के नाम पे करते हैं ना,
ریممبر 1400 ایئرز اگو جو ہم نے کہانی پڑھی تھی کہ اسلام کے آنے سے پہلے بچیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے. ایک وہ نبی تھا جو ان بچیوں کو رائٹ میں، پراپرٹی میں، کورٹ کچہری کے اندر بھی رائٹس کے اندر جو ہے نا لے آیا، اور ایک ہم لوگ اس کے نام لیوائیں کہ جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. اگر آپ بات کر رہی ہیں نا کہ یہ کیمرہ مین کی، دیکھیں کیمرہ مین کا تو میں آپ کو سمپل بتا دوں، پاکستان میں بھی وہی ہو گیا. یہ پروفیشنل کیمرہ تھا بائی دا وے، یہ کسی موبائل سے لی ہوئی تصویر نہیں ہے، پروفیشنل کیمرے کی ویڈیو فوٹیج ہے جو کہ آپ کے، اگر اس کا ثبوت یہ ہے کہ پکسلیٹ نہیں ہو رہی ہے آپ کی اسکرین پہ، اب جتنا بھی بڑا کر دیں اگر پکسلیٹ نہیں ہوتی ہے تو یعنی کہ پروفیشنل کیمرہ مین تھا. اگر وہ کیمرہ مین جو ہے وہاں پہ ٹھہرا ہے تو پاپرازی جو کلچر ہے نا، ڈائنا کا آپ کو یاد ہوگا کہ ڈائنا کو چیز کر رہے ہیں، ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، وہ مر رہی ہے اور یہ تصویریں لے رہے ہیں. تو اس طرح سے ہے. لیکن ہر کیمرہ مین بھی ایسا نہیں ہوتا، ہر میڈیا والا بھی ایسا نہیں ہوتا، اور ہر مرد بھی ایسا نہیں ہوتا. یہ جو مرد ہے یہ کلنک کا ٹیکا ہے مردوں کے نام پہ پاکستان کے، کیونکہ مردوں کا کام جو ہے وہ بیسیکلی پروٹیکٹ کرنا ہونا چاہیے ان خواتین کے لیے کہ جن کے ساتھ کوئی بھی زیادتی ہوتی ہے. اور یار یہ تو پتہ نہیں، اگر میں اس فوٹیج کو دوبارہ دیکھوں تو میری آنکھوں میں پانی آنا شروع ہو جاتا ہے. آپ لوگوں سے میں گزارش کروں گی 0518446222 ہمارے ٹیلی فون نمبر ہے. اس بارے میں آپ ہمیں کال بتائیے کہ کیا صلاح دیں اس کو، کیونکہ میری تو زبان بند ہو گئی ہے. بھراس نکالنے کے علاوہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ میں کیا کروں. فاروق کا موقف آپ سن چکے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہوئے ڈیفینیٹلی اپنی رائے اس اہم ایشو کے اوپر ضرور دیجیے گا، اور پھر جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو شاید کچھ گڈ نیوز بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں. اسٹے ود اس. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. فائنل ہمارا سیگمنٹ ہے تو فائنل آپ لوگوں سے بھی گفتگو کر لی جائے آج کے لیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی، کون کہاں سے؟ خالد بات کر رہا ہوں کراچی سے. بینی صاحبہ کیسی ہیں آپ؟ اور فاروق صاحب بیٹھے ہوئے. اللہ کا شکر ہے میرے بھائی. خالد صاحب فرمائیے. حضرات کو میرا سلام. بات یہ ہے کہ میں تھوڑا سا لیٹ جوائن کیا ہے. پہلے تو یہ کہوں گا کہ 5 نام طالبان کی طرف سے آئے اور یہ مینشن ہو گئے کہ یہ لوگ ہیں جو کہ طالبان کے لیے سافٹ کارنر رکھتے ہیں. اس میں خاص طور پہ عمران خان صاحب. خالد صاحب قطع کلامی کی معافی چاہتی ہوں. خالد صاحب ہم ذرا کافی آگے نکل آئے ہیں، ریپیٹ میں آپ اس بارے میں دیکھیے گا سکھر کے واقعے کے اوپر جو کل پیش آیا. اور جو میرا یہ جو دیکھ رہا ہوں، یہ جو ایک شخص ہے وہ یہ کہتا ہے کہ عورت جو ہے وہ ذہنی توازن اس کا صحیح نہیں ہے. مجھے تو اس شخص کو دیکھنے کے بعد لگتا ہے کہ یہ پاگل آدمی ہے، اور جس طرح یہ ظلم کر رہا ہے اس عورت کے اوپر، اسی جگہ پہ لا کے اسی طرح اس کو گھسیٹنا چاہیے اس شخص کو، تاکہ دیکھنے والے جو ہے وہ عبرت کا جو ہے ان کے سامنے آ جائے لوگ. ویری ٹرو خالد صاحب، میں آپ سے اگری کرتی ہوں. بہت بہت شکریہ پروگرام کا حصہ بننے کے لیے. جی آگے بڑھیے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی میرے بھائی، کون کہاں سے؟ بولیے کیا کہیں گے. سہیل ملک اسلام آباد سے. جی سہیل صاحب. بینش آپ کا پروگرام دیکھتے رہتا ہوں، اور آپ کے ساتھ جو اینالسٹ بیٹھتے ہیں وہ بھی بڑا بیلنس کرتے ہیں اپنا تبصرہ. بات یہ ہے جو میں ابھی پکچر دیکھ رہا ہوں، یہ بلوچستان، سندھ اور جنوبی پنجاب کے اندر ہزاروں ایسے کیسز ہیں. ہم 21ویں صدی میں رہتے ہوئے اور یہ آپ نے دیکھا، یہ ہماری خواتین کے ساتھ یہ حال دیکھ کر دکھ ہوتا ہے. اور جب ہمارے لوگ باہر جاتے ہیں تو ہم پہ یقین جانیے کہ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمیں تھوکا جاتا ہے ہماری یہ پکچر دیکھ کر. بالکل بالکل. تو فاروق بھائی سے میرا کوشچن یہ ہے کہ یہ جو پاکستان کا عدالتی سسٹم ہے، جو ایڈمنسٹریشن کا سسٹم ہے، آخر کب اس پہ قابو پایا جا سکے گا؟ فاروق بھائی بڑے اچھے اینالسٹ ہیں، ہم ان کو سنتے رہتے ہیں. بالکل یہ بڑا افسوس کی بات ہے. ٹھیک ہے سہیل ملک صاحب، بہت بہت شکریہ. افسوس کی بات تو بہت زیادہ ہے. فاروق صاحب، کب تک عورت کو پاؤں کی جوتی ہی سمجھا جائے گا؟ جسٹ ایک منٹ کے لیے آپ یہ سوچ لیجئے، اگر اس بندے کی جگہ وہ عورت ہوتی اور وہ اپنے ہسبینڈ کا دماغی توازن خراب ہونے پر یہ ایکٹ کر رہی ہوتی تو یہی عوام، یہی لوگ اس کو چھوڑتے؟ دیکھیں، نہیں، میں آپ کو ایک بڑی اچھی بات بتاتا ہوں. انڈیا کی ایگزامپلز ہم بڑی کوٹ کرتے ہیں، ان کو کاپی کرتے ہیں. انا ہزارے کا نام جو ہے وہ کرپشن کے اس پہ ہے. انا ہزارے نے جو پہلی موٹیویشن کی تھی نا گراس روٹ لیول پہ، عام طور پہ یہ ہوتا تھا کہ غریب بیویاں جو ہیں ان کے ہسبینڈ کما کے آتے تھے اور خود نشے میں شراب وراب پہ لگا کے آ جاتے تھے، پیسہ ختم ہو جاتا تھا، گھر میں آتے تھے بیویوں کو مارتے تھے نشے میں. تو اس نے جھاڑو دیا بیویوں کو، پٹائی کرو اور ان کو سیدھا کرو. ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ اگر آپ نے اویئرنیس پھیلانی ہے نا یار، بات یہ ہے کہ قانون جو بھی کر لے عورتوں کو بھی تھوڑا سکھائیے ریزیلینس. آپ ماشاءاللہ جس طرح یہاں سے لڑتی ہیں ویسے وہاں پہ بھی لڑنا چاہیے. میرا خیال میں اس وقت کوئی بھی قانون پاکستان کا عورت کو کمتر نہیں ثابت کر سکتا
مرد سے، میرے خیال میں وہ بہتر ہوتی ہیں مردوں سے. تو ایک تو امپاورمنٹ کیجیے ان کی، ان کو بتائیے کہ ان کے رائٹس کیا ہیں. کون سی خاتون کو یہ اجازت ہونی چاہیے کہ وہ اپنے اجازت دے گی کہ وہ پٹتی رہے اس طرح؟ ایک ہاتھ تو لگا دو یار، 2 ہاتھ تو لگا دو. نہیں، وہ عورت مدد کے لیے پکارتی رہی، اس کو بالوں سے کھینچا گیا. نہیں مطلب مر جائے گی تو تب کوئی آگے بڑھے گا اس کا ہاتھ روکنے کے لیے. میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ عورت جو ہے اس کو ڈیمزل ان ڈسٹریس یا وہ جو ہے نا ریسکیو ہونے کے لیے نہیں بیٹھے ہونا چاہیے، بلکہ اس کو اپنا ریسکیور خود بھی بننا چاہیے اور اٹھا کے ایسی کی تیسی کر دینی سکھر کی یہ خاتون کا واقعہ ہے. سکھر پاکستان کے اور بہت سے ایسے علاقے، بلوچستان یا اور بہت سے ایسے دور دراز کے جو علاقے ہیں جو کتنے زیادہ ڈیولپڈ نہیں ہیں، وہاں پہ کیا اتنی جرت ہے عورتوں کو کہ وہ اونچی آواز میں اپنے سر کے تاج کو مخاطب کر سکیں؟ آپ بات کر رہے ہیں سیلف ڈیفینس. میرے خیال میں یا تو ڈر کے بیٹھے رہیں، یا پھر جیسے ساری دنیا میں عورتوں نے، وہاں پہ بھی یہی حالات تھے، ساری دنیا میں عورتوں نے اپنے رائٹس کے لیے آواز اٹھائی ہے، کھڑی ہوئی ہیں اور اپنے آپ کو وہ کیا ہے، آگے کیا ہے. فاروق صاحب، میرا دل کر رہا ہے کہ اس وقت زمین پھٹے اور میں اندر چلی جاؤں. مجھے جس وجہ سے افسوس ہو رہا ہے، میں سراؤنڈنگز کے لوگوں کی بات کر رہی ہوں، جس وجہ سے میں اتنا چیخ رہی ہوں اور جس وجہ سے میں اتنی ایموشنل ہو رہی ہوں. آس پاس کوئی ایک مائی کا لال ایسا نہیں تھا جو ہاتھ روک کے اسے کہہ سکے بھائی کیا کر رہے ہو، کیوں کر رہے ہو. بینش میں نے پہلے ہی اس کی پھینٹی لگاتا، پولیس بلاتا. دیکھیں بات یہ ہے کہ میری بھی 2 بیٹیاں ہیں اور مجھے احساس ہے کہ عورتوں کا رائٹس کیا ہے. ٹھیک ہے، میرے خیال میں یہ بہت بڑا سوال ہے کہ اتنے سارے لوگ ٹھہرے ہوئے ہیں اور اتنی بے حسی. اور ہم یہاں پر ویری سوری ٹو سے ہم بات کرتے ہیں طالبان کے ساتھ اور دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات کرنے کی. ہم اپنے اندر، اپنی سوسائٹی کے اندر اس طرح کی ناانصافی سے تو لڑ نہیں سکتے. کسی نے ایک نے بھی آ کے ہاتھ اٹھایا، کسی کے ایک کے اندر بھی اتنی ہمت تھی کہ اس کو روک سکے. کیا وہ مسلح تھا؟ کیا اس نے کیا بامز لگائے ہوئے تھے اپنی باڈی کے اوپر؟ اور پھر ہم بڑے بڑے ایشوز پر بات کرتے ہیں. آپ کے کالر نے جو بات کی نا کہ قانون نظام قانون جو ہے وہ ٹھیک ہونا چاہیے، میرے خیال میں ہونا چاہیے گراس روٹ لیول پہ. دیکھیں جو پچھلے سی جے صاحب تھے، ان کا ایک پرابلم تھا، انہوں نے ماشاءاللہ ایکٹیویزم تو بہت دکھایا، لیکن وہ مائکرو لیول پہ نہیں تھا، وہ میکرو لیول پہ تھا. ٹی وی کو نظر آتا تھا. گراس روٹ لیول پہ جو جوڈیشل پالیسی تھی اس کا ریفارم نہیں آیا، اس لیے کرپشن بھی ہے وہاں پہ روٹ لیول پہ جوڈیشری میں. میرے خیال میں اس وقت جوڈیشری کو ریفارم ہونا پڑے گا تاکہ اس طرح کوئی ہوا کی بیٹی جو ہے اس کے ساتھ کوئی کر رہا ہو تو پھر اس کو نشان عبرت ضرور بننا چاہیے. چلیے جی، کیا کریں، اچھے نوٹ پر اختتام کرنا چاہتی ہوں اور کروں گی بھی، کیونکہ میں نے یہ ٹھان لی ہے کہ کوئی نہ کوئی اچھی خبر میری پوری کوشش ہوگی کہ میں لے کر آؤں. اور آج پروگرام کے اختتام پر ایک اچھی خبر میں آپ کے ساتھ یہ ڈسکس کرنے والی ہوں کہ اگر آپ میں سے کسی کو بھی لگتا ہے کہ آپ کے اندر کوئی ٹیلنٹ ہے جو کہ چھپا ہوا ہے، خاص طور پہ سنگنگ ٹیلنٹ، اور وہ اجاگر نہیں ہوا ہے، وہ باہر نہیں آیا، اور آپ اپنے آپ کو بہت بڑا سنگر سمجھتے ہیں یا آپ بہت اچھا گاتے ہیں، تو کیپٹل ٹی وی کی خصوصی پیشکش ہے آپ کے لیے. وائس آف پاکستان کے نام سے ایک بڑی خوبصورت بس ہے اور اس کے لوگ بھی بڑے خوبصورت ہیں. ڈیفینیٹلی امانت علی خان ہے، دا فیمس سنگر، جو کہ اس کو ہوسٹ بھی کر رہے ہیں، جج بھی کر رہے ہیں. وہ آپ کے ڈور سٹیپس پر آئیں گے. کراچی سے اس مہم کا آغاز ہو چکا ہے ٹیلنٹ ہنٹ کی. آپ کے ڈور سٹیپس پر آئیں گے. آپ کے پاس جو بھی ٹیلنٹ ہے، خوبصورت سریلی آواز کا جادو جگائیے. جن کے پاس نہیں ہے ٹھیک ہے، وہ بھی ججز کے کان پکا سکتے ہیں. دل کو بہلانے کے لیے غالب خیال اچھا ہے، لیکن کچھ پازیٹیو نیوز ہے. اپنے گھروں سے باہر نکلیے، اس بس تک رسائی حاصل کیجیے، کیونکہ آپ کے آس پاس کہیں پر بھی آپ کو بس نظر آئے گی. پورے پاکستان کا ٹور کرے گی، سب جگہ سے ٹیلنٹ ہنٹ کرے گی. اس کے بعد جو بھی سلیکٹ ہوگا ڈیفینیٹلی فار شو وہ اگلے مرحلے میں جائے گا. ہماری کوشش بھی رہے گی کہ ہم امانت علی سے بھی آپ کی بات کرواتے رہیں اپنے پروگرامز کے ذریعے، تاکہ زیادہ اویئرنیس ہو. لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں انہیں پتہ چلے کہ ان کے قریب کس علاقے میں، کس شہر میں یہ بس موجود ہے، اور آپ جا کے اپنا آڈیشن دے سکتے ہیں. فاروق، یور فائنل ورڈ آن دا وائس آف پاکستان بس، جو ایک سروس نکالی گئی ہے کیپٹل ٹی وی کے اشتراک کے ساتھ، کہ کیپٹل ٹی وی سب کو دکھائے gا سندھ فیسٹیول کے اشتراک کے ساتھ بھی. اور کیسے دیکھتے ہیں؟ سب سے پہلے کنگریچولیشنز. پاکستان کے کلچر کی یہ حالت ہے، پچھلے 12-13 سال میں ڈیسیمیٹ ہو گیا ہے. ہمارے سنگرز جو ہے ان کو برے ناموں سے پکارا جاتا ہے. کچھ تو ان میں سے ڈر کے بیٹھ گئے مولوی بن کے، وہ سمجھتے ہیں یہ حرام ہے. بھائی کوئی حرام نہیں ہے. موسیقی جو ہے وہ بڑی پروموٹ ہوتی رہی ہے تھرو آؤٹ اسلامک ہسٹری آلسو. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس وقت جو سوز و گداز ہے، جو کہ وہ کلچر ہے، اس کو پروموٹ کرنا بہت اچھا ہے. میں مبارکباد دیتا ہوں آپ کے چینل کو، اور میں عوام سے بھی کہوں گا کہ ضرور آئیے، اس میں پارٹیسپیٹ کیجیے اور اس کو دیکھیے بھی لازمی، کیونکہ جو بھی اچھا انیشیٹو ہو وہ آپ کی کلچر کے اندر، آپ کی ثقافت کے اندر ایک لطافت لے کر آتا ہے، جو کہ حالات کو شاید بہتر کرے. اور یہ جو عدم برداشت ہے نا، طالبان سے شروع ہو کے یہ جو عورت والا واقعہ دیکھ رہے تھے، ان تمام میں انٹالرنس کا ہی سب سے بڑا ایشو ہے. برداشت کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ کلچر دیجئے
اور لوگوں کو سویلائز کیجیے. میرے خیال میں میوزک ویسے آپس کی بات بس مجھے بتا دیجیے اس سے پہلے کہ میں فائنل کلوزنگ دے دوں, آپ کو میوزک میں انٹرسٹ ہے؟ بہت زیادہ. آپ کا ماشاءاللہ گلا صاف ہے, آپ بھی ٹیلنٹ ہنٹ کرائیے نا. وہ آپ گائیے ماشاءاللہ, آپ کے جو وہ ہے نا ووکلز ہیں وہ بڑے اسٹرانگ ہیں, میں نہیں گا سکتا بھائی, میں بہت بے سورا جاتی ہوں, ورنہ میں سب سے پہلی ہوتی اس بس کے اندر آڈیشن دینے کے لیے. چلیے خیر بھائی, آپ لوگوں کے لیے بھائی میوزک زبردست ایک تھیراپی ہے, اس موقع کو جو ہے آپ اس سے پریویلیج کر سکتے ہیں, اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, آگے بڑھیے. آپ کے آس پاس کسی بھی شہر میں اس وقت یہ بس کراچی میں موجود ہے. کل ہم لوگوں نے یعنی جو گزر گیا ہے کل, اس کا افتتاح کیا تھا باقاعدہ طور پر. امانت علی میں بتا رہی ہوں اس کے جج ہیں, اور اس کے علاوہ اس کو ہوسٹ بھی کر رہے ہیں. ایک بہت بڑا نام انہوں نے اکراس دی بارڈر جا کر بھی پاکستان کا نام بہت زیادہ روشن کیا تھا. اس کے علاوہ فیمس ماڈل نادیہ حسین بھی اس کی کو ہوسٹ ہیں. سو سم ریئلی گڈ انٹرٹینمنٹ اینڈ انٹرسٹنگ اسٹف از کمنگ فارورڈ. خاص طور پہ اس کی خاص بات یہ ہے کہ چھوٹے شہروں میں آپ لوگ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے, صرف بس وائس آف پاکستان ڈھونڈیے, کیپٹل ٹی وی کا لوگو ڈھونڈیے اور قدم بڑھائیے اور اپنی آواز کا جادو جگائیے, اور پھر دیکھیے کہ آپ کو ججز اور آپ کی قسمت کہاں تک پہنچاتی ہے. اسی خوبصورت نوٹ کے ساتھ ہم آپ کو اس بارے میں بالکل اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اسی خوبصورت نوٹ کے ساتھ آج کے لیے ہم آپ سے اجازت, انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی, یعنی کل, اور فاروق قطافی بھی ہمارے ساتھ رہیں گے کچھ عرصے تک, اور شاید ڈپینڈز اپون یور ریئیکشن. تو دیکھیے ہمیں منڈے ٹو فرائیڈے 11:05 پر اونلی آن کیپٹل ٹی وی.